अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। जनरल फैज़ हमीद, उनके कारनामे हमें हमेशा याद रहेंगे। जो उन्होंने आईएसआई का एक म्यार बनाया, इससे पहले भी तमाम लोगों ने जो गुजर चुके हैं इस सीट से, उन्होंने भी अपना कारनामा बहुत अच्छा रिकॉर्ड बनाया। जाहिर है कि बेस किसी ने बनाई है तो उस बेस को किसी ने इस्तेमाल किया। ये भी बड़ा फर्क होता है कि एक बेस बनाने वाला होता है और एक इस्तेमाल करने वाला होता है। अगर इस्तेमाल करने वाला अच्छा हो तो जाहिर है उसने उससे अगला कदम लेके जाना है उससे, ना कि कामयाब तो वो है जो एक कदम आगे जाए, वो कामयाब है। जो अपनी जगह खड़ा रहे और मजबूत रहे कि मैं वहीं पे खड़ा हूँ, बहुत मजबूत हूँ, उसने ना कुछ खोया ना कुछ पाया। और कुछ वो लोग होते हैं जो बैक रिवर्स पे चले जाते हैं कि नहीं जी, इतनी भी शिद्दत पसंदी, इतनी भी वो तेज़ी, इतनी भी वो एफिशिएंसी नहीं दिखानी चाहिए, क्या ज़रूरत है, ठीक है धीरे धीरे। ये भी नालायकी में शुमार होता है। जहाँ पे आपको जिस मनसब पे बिठाया है उस मनसब का आप लिहाज करें और उस पर पूरा उतरें, क्योंकि ये आपकी जिम्मेदारी है। किसी ने वैसे तो नहीं आपको बिठाया ना, कोई चीज़ दे के बिठाई है कोई चीज़, तो आप उसका लिहाज करें। और फैज़ हमीद के बारे में बहुत सी बातें आजकल हो रही हैं। जैसे मरियम कह रही हैं कि जी फैज़ को मतलब कोई पाक साफ चीफ ऑफ स्टाफ जो है वो लगाया जाए और जिस पे कोई दाग ना हो। तो ऐसी बात, वो एक छोटा सा शेर है कि दाग दाग मत कर, सब दागदार है, बेदाग वही है जो परवरदिगार है। तो दाग तो हर इंसान जो है, अगर आदम अलैहिस्सलाम खता खा सकते हैं, वो खता के पुतले हैं, तो फिर एक आम आदमी के बारे में आप क्या राय रखते हैं? खताएं हर एक में हैं। सिर्फ ये है कि आप अपनी खता को इतना नशर ना करें कि दूसरा देख के आपसे मदद ले कि भाई उसने तो इस टेक्निक से जो है ना ये गलत काम किया था, तो मैं भी तो कर सकता हूं, ये तो मेरे लिए भी मुश्किल नहीं है। वैसे भी अल्लाह ताला ने भी कहा है कि अगर आपसे कोई कोताही हो गई है, गलती कर ली है, जानबूझ के की है या हो गई है, आप किसी तीसरे आदमी को उसका गवाह ना बनने दें, क्योंकि रोज़े क़यामत वाले दिन मेरा और आपका मामला है। जो हिसाब किताब करना है वो मैंने बंदे से करना है। लेकिन अगर आपने जो गुनाह किया उसको सरेआम नशर कर रहे हैं और चार आदमियों को गवाह बना रहे हैं कि ये काम मैंने किया है, और फ़ख्र महसूस कर रहे हैं, गुनाह के लिए भी फ़ख्र महसूस करते हैं, तो फिर अल्लाह ताला कहेगा कि मेरा तेरा तो मामला था ही था बंदे, लेकिन तूने अपना गवाह जो है वो खुद ही पैदा किया है। वो बंदा कह रहा है कि भाई इसने तो मुझे मेरे सामने इकरार किया है, अब मैं तुझे कैसे उस गुनाह से बाहर निकालूं। इसलिए कहा गया है कि अपने गुनाह पे भी पर्दा डालें और दूसरे के भी पर्दा डालें। दूसरे के लिए इसलिए कहा गया है कि वो आप उसका जब डालेंगे तो वो अल्लाह की ज़ात देख रही है, वो आपका पर्दा जो है वो डालेगा, क्योंकि अल्लाह ताला कभी किसी का कर्ज अपने पास नहीं रखता। अल्लाह ने जो कहा है तो वो उस पर इम्प्लीमेंट भी अल्लाह करने की ताकत रखता है। इसलिए आप लोग, आज हमारे लीडर जो हैं वो फ़ख्रिया ये बात करते हैं कि जी वो मैंने तो अब जैसे जरदारी की बात आ गई मेरे जहन में। जरदारी इन्वायरमेंट का मिनिस्टर था बेनज़ीर के दौर में, जब बेनज़ीर वज़ीर आज़म थी, उस टाइम ये इन्वायरमेंट का मिनिस्टर था। तो एक दोस्त गुजरां लेके मेरी उनसे मुलाकात हो गई थी। वो मुझे एक दफ़ा कहने लगे कि यार बड़े बुरे फंसे हुए हैं। मैंने कहा क्या हुआ? तो कहने लगे कि यार मेरी 2 करोड़ रुपए की तो सिर्फ फैक्ट्री है, और आप ये अंदाज़ा करें कि मुझे बुला के मिनिस्ट्री में और वहाँ पे कहा गया कि 1 करोड़ रुपया आप हमें दे दें, वरना आपकी फैक्ट्री जो है वो बंद कर दी जाएगी, कि पोल्यूशन जो है वो फैलती है आपकी फैक्ट्री से, इन्वायरमेंट ख़राब हो रही है। उसने कहता है कि मैंने मिन्नत तरला भी की कि यार 2 करोड़ की तो टोटल फैक्ट्री है, जिसमें मटेरियल भी है, सारा कुछ है, लेबर को तनख्वाहें भी देनी होती हैं, मैं 1 करोड़ कहाँ से दूँ? उसने कहा ये मेरा मसला नहीं, ये आपका मसला है। आपने मुझे अगर इतनी पेमेंट देनी है तो दे दें, वरना नहीं तो बंद करके घर बैठ जाएं। अगर दे सकते हैं तो दे दें, इतने लगाए हैं तो इतने दे भी सकते हैं, कमाते हैं, खाते हैं, इतनी याशियां करते हैं, इतनी आपकी गाड़ियां हैं। कहता है क्या ना करते, मरते तो क्या ना करते। तो ये बात
اس نے مجھے بتائی تھی ایسے میرے ساتھ ہوا. آپ دیکھیں کہ اس ٹائم مریم کہہ رہی ہے جس نے خود کتنے جھوٹ بولے ہیں, کتنے ہی ایویڈنس جو ہے وہ اس نے غلط بیانی کی ہے. کیا قطری خط, کیا کیلیبری فاؤنڈ, اور کیا میری جائیداد لندن تو کیا پاکستان میں بھی نہیں ہے. یعنی یہ فکرہ بے نظیر کہہ رہا ہوں, مریم نواز سے کوئی صحافی نہیں پوچھتا, اس کے منہ پہ ڈرتے ہیں. نواز شریف ہو گیا, مریم نواز ہو گئی, شہباز شریف سے پوچھ لیں گے, کوئی نہ کوئی شہباز شریف سے پوچھ لیتا ہے, چپتا ہوا سوال اس سے کر لیتے ہیں, لیکن انہیں کیونکہ پتا ہے کہ یہ بونگا ہے, بونگیاں مار کے نکل بھی جاتا ہے. لیکن نواز شریف اور مریم نواز سے کوئی نہیں یہ پوچھے گا کہ تم نے جو کل یہ بیان دیا تھا, جیسے اس کے باپ نے اسمبلی میں کہا تھا, اسپیکر صاحب یہ وہ ایویڈنس ہیں, یہ ہمارے پاس وہ ثبوت ہیں جو ہم کورٹ جب مانگے گی تو ہم پیش کر دیں گے. دیکھیں یہ کوئی چھپی ہوئی کوئی بات نہیں ہے. اسمبلی کے اندر لوگوں نے سنا, دیکھا. ایک آدمی نے دیکھا ہو تو کوئی اور بات ہوتی ہے, جہاں پورے ملک نے دیکھا ہو وہاں وہ چیز کیسے آپ اس پہ پردہ ڈال سکتے ہیں؟ صرف کیا کہ جی اسمبلی میں جو کچھ کہا جائے اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. بھائی چیلنج کیا جا سکتا ہے یا نہیں, تمہارا اخلاق کیا کہتا ہے, تمہارا ایمان کیا کہتا ہے, کیا تمہارے میں کوئی ایمان کی رتی ہے کہ جو تم اتنی بات عوام کے کرنے کے بعد یہ یقین مانے کہ کسی اور ملک میں ہوتے. اب آپ نے دیکھا ہوگا کہ انگلینڈ میں ایک آدمی نے صرف گھر کے مینٹیننس پہ کچھ پیسے لگا دیے تھے, انہوں نے جناب کک آؤٹ کر دیا. وہ دوبارہ وہ الیکشن نہیں لڑنے کے قابل رہتے. وہ لوگ 600 500 2000 پاؤنڈ جو ہے وہ انہوں نے کسی نے استعمال کیا, لیکن وہ اتنے بھی پکڑ میں آ گئے اور وہ اس معافی کے مستحق نہیں ہوئے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جاپان میں ایک منسٹر پر صرف تہمت لگی تھی, اس نے خودکشی کر لی تھی. غیرت مند قومیں اور اچھی قومیں جو ہیں وہ ان چیزوں سے پہچانی جاتی ہیں. آپ ان کو, جو لیڈر ہیں ہمارے, ایک کی بات نہیں کر رہا ہوں, جو لیڈر ہیں, یہ جب بھی اپنے گھر کا ڈرائیور, ملازم, کچن میں بھی, دکان پہ بھی, سیل پہ بھی, کارخانے میں بھی اکاؤنٹنٹ بھی رکھتے ہیں تو اس کو 100 دفعہ پر رکھتے ہیں. اور آج یہ جو نون لیگ کی اس ٹائم حکومت بنی ہے جس میں 26 جو ہے نا وہ جیل یاترا کر کے آئے ہوئے ہیں, تو آپ اندازہ لگائیں کہ یہ جیل فرینڈ ہو گئے ان کے سارے. وہ کہتے ہیں نا کوئی اسکول فیلو ہے, کوئی مسجد فیلو ہے, کوئی میرا کلب فیلو ہے, کوئی میرا گیم کا فیلو ہے, اور یہ جیل فیلو ہے. یہ جو جیل سے ہو کہ مل جل کے آئے ہوئے ہیں تو یہ سب ایک ان کا کلب بنا ہوا ہے اور انہی میں منسٹریاں تقسیم کی ہوئی ہیں. اب آپ دیکھیں نا کہ منگو خیل جو ہے پیپلز پارٹی کا, وہ کہہ رہا ہے کہ یار میں نے مفتیٰ اسماعیل کو ہرایا ہوا ہے کراچی میں, یہ مجھ سے شکست کھا چکا ہے, اور میری یہ حیثیت ہے کہ میں پچھلے بینچوں میں بیٹھا ہوں اور اس کو منسٹر بنا کے آپ نے آگے لگایا ہوا مجھ سے. بات تو اس کی صحیح ہے, چاہے وہ اپنے لیے کر رہا ہے یا پارٹی کے لیے کر رہا ہے یا کہیں سے اسے فیڈ ہوا ہے کہ ذرا تھوڑا سا ان کی باغیں جو ہے وہ ذرا کھینچو, رسیاں جو ہے نا ان کی ذرا ٹائٹ کرو. ایسے حالات بنے ہوئے ہیں اس ٹائم. اسمبلی میں بھی آپ دیکھ لیں, وہاں کورم پورا نہیں ہوتا اور کوئی چیلنج کرنے والا نہیں ہے, اور وہ اسمبلی وہ چل رہی ہے. کیونکہ کانے کو کانا, گنجے کو کانا کیا کہے گا, گنجے کو کانا کیا کہے گا, کیونکہ اسے پتا ہے کہ میں اسے کانا کہوں گا تو اس نے کہہ دینا گنجے. اس لیے یہ دونوں ہی, گنجے اور کانے دونوں بیٹھے ہوئے ہیں تو دونوں مزے کر رہے ہیں, نہ وہ اس کو پوچھتا ہے نہ وہ اس کو پوچھتا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.